बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, शेख रशीद साहब की गिरफ्तारी का वक्त आन पहुंचा है। शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार करने वाले नैब के अफसर का तबादला क्यों हुआ, उसके पीछे सारी स्टोरी क्या है, और 13 जो डायरेक्टर्स हैं नैब के उनके तबादले हुए हैं, वो कहाँ कहाँ पे हुए हैं, किस वजह से हुए हैं, सारी स्टोरी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके अलावा बुशरा बीबी की जो इमरान खान साहब की जो एहलिया हैं बुशरा बीबी, उनकी गिरफ्तारी में एक पहली पेशरफ्त हुई है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। इमरान खान शहबाज शरीफ साहब के जो को गिरफ्तार करने वाले जो नैब के डायरेक्टर हैं उसका तबादला हुआ है जी। मोहम्मद असगर उनका नाम है, इंटेलिजेंस ऑफिसर थे नैब के, लाहौर में डायरेक्टर थे इंटेलिजेंस के नैब के मोहम्मद असगर, उनका तबादला किया गया है सखर में। और इस वक्त तबादला किया है एक्टिंग जो चेयरमैन हैं नैब के ज़ाहिर शाह साहब, ये डिप्टी चेयरमैन है। तो ये इस वक्त चूँकि चेयरमैन नैब तैनात अभी तक नहीं हो सका, तो जब तक चेयरमैन नैब तैनात नहीं होता तब तक ये ज़ाहिर शाह साहब जो हैं बतौर चेयरमैन ही काम करेंगे। और उन्होंने तबादले किए हैं। 13 जो डायरेक्टर्स हैं नैब के, उनके भी तबादले इनके साथ हुए हैं। तो मोहम्मद असगर के बारे में मशहूर था, मोहम्मद असगर ने शहबाज शरीफ साहब को भी गिरफ्तार किया था और हमजा शहबाज साहब को भी गिरफ्तार किया था। ये मीडिया पर भी काफ़ी उस वक्त आए थे और इनके बारे में मशहूर था कि जिस तरह से चेयरमैन नैब को इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत में बतौर मोहरा इस्तेमाल किया अपोजिशन के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने में और मुकदमा वगैरह को चलाने में, ये भी उसका एक हिस्सा थे। मुबैना तौर पर इनके बारे में कहा जाता है। तो इस हुकूमत को जब मौका मिला तो इन्होंने उनका जो है वो तबादला कर दिया और ये सारा मामला था। उसके अलावा 13 डायरेक्टर्स मजीद है जिनके तबादले हुए हैं। आफ्ताब अहमद, खावर इलियास और इसके अलावा जो डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन है नदीम शाह लाहौर के, इनका भी तबादला किया गया है। और इसके अलावा कहा जा रहा है कि जो आफ्ताब अहमद हैं और खावर इलियास हैं, इन दोनों के पास ख्वाजा आसिफ सादर, फवाद अहद चीमा, इनके खिलाफ ये जो अफसरान हैं वो केस चला रहे थे नैब चीमा के साथ जो सलूक किया गया नैब के अंदर। तो ये इन अफसरान के तबादलों पर कहा यह जाता है मुबैना तौर पर कि ये इंतकामी कार्रवाइयों में इन अफसरान के नाम थे। तो जैसे ही हुकूमत को मौका मिला उन्होंने इन अफसरान को लाहौर से जो है वो तबादला इनका कर दिया है मुख्तलिफ जगहों पर, यानी कि उनकी जगह तब्दील कर दी गई, ऐसी जगह पर उनको लगा दिया गया है जहाँ पर किसी पोलिटिकल इंतकाम का या पॉलिटिकल कार्रवाई की बू ना आए, ऐसी जगहों पर इन लोगों के तबादले किए गए। सर शेख रशीद साहब की जो है वो गिरफ्तारी का मामला क्या है वो आपको मैं बताता हूँ। शेख रशीद साहब को एंटी करप्शन पंजाब ने तलब किया है और तलब उनको किया है कि सरकारी फ़ीस की अदायगी में करोड़ों रुपए की जो है वो गबन किया गया है, उसमें जो है वो करप्शन का इल्ज़ाम है उनके ऊपर। अच्छा, इसका केस ये है कि एक हाउसिंग सोसाइटी थी, उसकी जो ज़मीन बेची गई है उसकी एक सरकारी फ़ीस होती है, उस फीस में सरकारी फ़ीस में कोई खुर्द बुर्द का मामला है। और उस सारे चक्कर में एंटी करप्शन जो पंजाब है उसने शेख रशीद साहब को 15 जुलाई को तलब किया है और हेड ऑफिस लाहौर में पेश होने का हुक्म दिया है। और उसके साथ ही जो हाउसिंग सोसाइटी की इंतज़ामिया है उनको भी बुलाया गया है। तो ये सारा मामला शेख रशीद साहब अगर इसका जवाब न दे पाए और उनका असर और रसूख इस्तेमाल हुआ इस सारे केस में, खुर्द बुर्द फ़ीस की जो जो करोड़ों रुपए की जो फ़ीस है उसकी खुर्द बुर्द में, तो डेफिनेटली शेख रशीद साहब की ये जो पहली इंक्वायरी के बाद फिर जब वो खातर ख्वाह जवाब नहीं दे पाएंगे तो तहकीकात स्टार्ट होंगे। तहकीकात के दौरान उनको हिरासत भी लिया जा सकता है, उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है। और हमारी इतलात के मुताबिक उनकी गिरफ्तारी अगर इस केस में ना आई तो किसी में और केस में गिरफ्तारी हो सकती है शेख रशीद साहब की। ये आइंदा चंद दिनों में आप देखेंगे पाकिस्तान की सियासी जो उफ्क पे पहली दफ़ा मतलब बहुत अरसे बाद शेख रशीद साहब को भी जेल की हवा खानी पड़ेगी। वैसे तो वो बड़े तुरम खान बनते हैं सियासत के, आप देखते हैं कि वो इसके ऊपर वो क्या इमरान खान साहब की जो एहलियाँ हैं बुशरा बीबी, उनके हवाले से बड़ी अहम खबर है। उनकी जो गिरफ्तारी के हवाले से मैंने लास्ट आपको वीलॉग में बताया था कि हुकूमत ने फैसला किया है कि उनको गिरफ़्तार किया जाएगा किसी न किसी केस में, क्योंकि उनके ऊपर उनका बहुत सा जो बैगेज है उसमें किसी भी बैगेज में जो है वो उनको गिरफ़्तार किया जा सकता है। तो क्योंकि उनके ख़िलाफ़ जो सबसे बड़ा मोहरा है वो फ़राह खान ही है, जिनको फ़राह गोगी कहा जाता है, फ़रद शहज़ादी भी उनका नाम है। तो उनके हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है। पेशरफ्त ये हुई है, एक तो उनको एक दिन में 2 डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो नैब ने उनको तलब किया है मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, आमदन से ज़ायद असासे बनाने में और मनी लॉन्ड्रिंग के केस में, और 20 जुलाई को उनको बुलाया गया है कि वो 20 जुलाई को जो है वो नैब के ऑफिस में आए और तहकीकात का हिस्सा बने। अच्छा, इसके अलावा कहा यह जा रहा है कि इसको लिंक किया जा रहा है
یہ جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے نیب کا، اس کو لنک کیا جا رہا ہے کہ بہت سی شخصیات کے لیے بھی انہوں نے جو ہے وہ منی لانڈرنگ کی ہے مبینہ طور پر فراح خان نے۔ تو فراح خان ان تمام کیسز کے ساتھ جڑتے ہیں۔ وہ تمام شخصیات کون ہو سکتی ہے ابھی تک تو نیب نے نہیں بتایا، لیکن ممکنہ طور پر وہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کا نام بھی ہو سکتا ہے، عمران خان صاحب کا بھی نام ہو سکتا ہے، اور کسی بڑی سیاسی شخصیت کا نام بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے علاوہ بشرا بی بی کی جو دوست ہیں فراح خان، ان کے اوپر ایک اور کیس ہوا ہے۔ وہ اینٹی کرپشن نے ان کے اوپر ایک مقدمہ باقاعدہ طور پر درج کر لیا ہے۔ گزشتہ ویلوگز میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فیصل آباد سے کچھ بندے گرفتار ہوئے ہیں، جو اکنامک زون تھا، اس زون سے جو زمین خریدی گئی تھی، اراضی خریدی گئی تھی سرکاری، اس کے اوپر غبن کیا گیا تھا، زمین کو کم ویلیو پر خریدا گیا تھا۔ تو اس کے اوپر مقدمہ باقاعدہ طور پر جو ہے اینٹی کرپشن نے درج کر لیا، کیونکہ اس سے پہلے اینٹی کرپشن نے 2 بندے وہاں سے گرفتار کیے تھے، ایک سی ای او کو گرفتار کیا تھا، اس کے علاوہ ایک اور بندہ وہاں سے گرفتار کیا تھا۔ تو ان بندوں کے بہا پر میں نے آپ کو کہا تھا کہ کارروائی آگے بڑھے گی، تو فراح خان بھی اس کی گرفت میں آئے گی۔ تو فراح خان اس کی گرفت میں آ چکی ہے، ان کے اوپر باقاعدہ اینٹی کرپشن میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اور مقدمہ جو درج کیا گیا اس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 2016 میں فراح خان اور ان کی والدہ بشرا خان نے 26 نومبر 2020 کو سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان میں اپنی کمپنی الموئز ڈیری اینڈ فوڈ پرائیویٹ لمیٹڈ کے نام سے رجسٹر کرائی۔ 30 نومبر 2020 کو الموئز ڈیری اینڈ فوڈ پرائیویٹ لمیٹڈ کی ڈائریکٹر فراح خان عرف فرد شہزادی نے فیصل آباد انڈسٹریل زون میں 10.5 ایکڑ زمین حاصل کرنے کے لیے تحریری درخواست دی۔ 15 مارچ 2021 کو فرد شہزادی نے فراح خان نے بتائے گئے طریقے کے تحت آن لائن درخواست جمع کروائی، تاہم ضروری دستاویزات جمع نہ کرانے کی وجہ سے اسے مسترد کر دیا گیا۔ اس کے بعد ایک اور درخواست جمع کروائی گئی، وہ درخواست جمع کروائی گئی 5 اکتوبر 2021 کو۔ درخواست کے بعد 29 اکتوبر کو زمین کی جو ہے وہ الاٹمنٹ کی منظوری دے گی، اور جبکہ 6 دسمبر کو الاٹمنٹ لیٹر بھی جاری کر دیا گیا۔ یعنی کہ جو آخری درخواست دی گئی مسترد ہونے کے بعد، جو درخواستیں تھیں 2، اس کے بعد جو آخری درخواست دی گئی وہ 5 اکتوبر 2021 کو دی گئی، اور اس درخواست دی گئی 15 مارچ 2021 کو۔ اس درخواست کے بعد 29 اکتوبر کو زمین بھی الاٹ کر دی گئی، اور اس کا 6 دسمبر کو اس کا الاٹمنٹ لیٹر بھی جاری کر دیا گیا، کیونکہ اس کے پیچھے سفارش تھی۔ اور مقدمے میں یہ کہا گیا اینٹی کرپشن کی طرف سے کہ فراح خان نے سرکاری افسران کے ساتھ مل کر کم قیمت پر زمین لیز پر حاصل کی، اور زمین کی قیمت مارکیٹ ویلیو کے مطابق 60 کروڑ روپے بنتی تھی، لیکن یہ زمین صرف 8 کروڑ روپے میں حاصل کی گئی۔ یہ سارا کیس ہے جی۔ اب اس کیس میں فراح گوگی پہ، فراح خان جن کو کہا جاتا ہے، ان پہ گھیرا بہت تنگ ہو گیا۔ اب اس گھیرے کے بعد سے ساری اصل میں سراؤنڈنگز بنائی جا رہی ہیں عمران خان صاحب پر ہاتھ ڈالنے کے لیے، عمران خان صاحب کی اہلیہ پر ہاتھ ڈالنے کے لیے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے مبینہ طور پر کہ سب کچھ عمران خان صاحب کے اہلیہ کے لیے کیا جا رہا تھا، عمران خان صاحب کے لیے کیا جا رہا تھا، بنی گالا کے لیے کیا جا رہا تھا۔ فراح خان تو ایک فرنٹ وومن تھیں۔ تو اب یہ تمام چیزیں اگر فراح خان نہیں بھی آئیں گی تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے بغیر بھی بنی گالا پہ چھاپا مارا جا سکتے ہیں، بنی گالا تک ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف اطلاعات یہ ہیں کہ ریڈ وارنٹ جاری ہونے کے بعد ان کی جو گرفتاری اور انٹرپول کے ذریعے جو واپسی ہے، اس میں بھی ایک بہت اہم پیش رفت ہونے والی ہے آئندہ چند دنوں میں۔ اگر فراح خان پاکستان آگی پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بنی گالا پہ ہاتھ ڈالنے میں، لیکن اس سے پہلے بھی کچھ نہ کچھ اس حوالے سے کیا جا رہا ہے، اسی لیے اینٹی کرپشن نے بھی مقدمہ درج کیا ہے۔ نیب نے بھی دوسری دفعہ ان کو بلا لیا، پہلے تو ان کو آمدن سے زائد اثاثوں میں بلایا تھا، اب ان کو منی لانڈرنگ کے کیس میں بلایا۔